बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अस्सलामु अलैकुम मुतसामीन किराम। ज़ियारत इराक़ बमाए ज़ियारत ईरान और शाम और मासूमीन अलैहिस्सलाम के हरम के आमाल व तस्बीहात की जिस किताब का हम मुताला कर रहे हैं वो तसनीफ़ है मुजाहिद हुसैन हुर साहब की। और इस किताब के जिस हिस्से का मुताला हम आज शुरू करेंगे वो है दुआए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोज़े अरफा का अगला हिस्सा। पिछले हिस्से में हमने रोज़े अरफा की दुआ को इमाम हुसैन की शुरू किया था और उसको मुकम्मल भी कर लिया था, लेकिन इब्न ताउस ने फरमाया है कि या रब्बे के बाद इमाम हुसैन की दुआ का एक इजाफ़ी कलमात का हिस्सा भी मौजूद है जिससे हम इस हिस्से में मुताला करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं दुआए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोज़े अरफा का दूसरा हिस्सा। इब्न ताउस ने या रब्बे के बाद ये इजाफ़ी कलमात भी तहरीर फरमाए हैं। मेरे अल्लाह, मैं अपनी तवंगरी में भी मोहताज हूँ तो अपने फ़ख्र की हालत में क्यों ना मोहताज होऊंगा। मेरे अल्लाह, मैं इल्म रखते हुए भी जाहिल हूँ तो अपनी जहालत में क्यों ना जाहिल होऊंगा। ऐ अल्लाह, तेरी तदबीर के तब्दील होने और तेरी जल्द वारिद होने वाली तकदीर ने तेरी मार्फत रखने वाले बंदों को तेरी अता की उम्मीद न रखने और मुश्किल के वक्त तुझसे मायूस हो जाने से रोका हुआ है। मेरे अल्लाह, मैंने वो किया जो मेरी पस्ती का तकाजा है और तू वो करेगा जो तेरी बड़ाई के लायक है। मेरे अल्लाह, मेरी कमज़ोरी से पहले ही तेरी ज़ात लुत्फ़ व करम के औसाफ रखती है, तो क्या मेरी कमज़ोरी के बाद मुझसे तू ये मेहरबानियाँ रोक देगा। मेरे अल्लाह, अगर मुझसे नेकियां ज़ाहिर हुई तो ये तेरा फ़ज़ल है और मुझ पर ये तेरा एहसान है, और अगर मुझसे बुराइयों का ज़हूर हुआ है तो ये तेरा अदल है और मुझ पर तेरी हुज्जत कायम हो गई है। मेरे अल्लाह, कैसे तू मुझको छोड़ देगा जबकि तू मेरा किफ़ालत करने वाला है। क्यों कर मैं रौन दिया जाऊं जबकि तू मेरा मददगार है, या कैसे बेआस हो जाऊं जबकि तू मुझ पर मेहरबान है। अब मैं तेरी दरगाह में अपने फ़ख्र के साथ आया हूँ और किस तरह तुझे अपना वसीला बनाऊं जबकि ये नामुमकिन है कि कोई तुझ तक पहुँच पाए, या क्यों कर तुझसे अपने हालात की शिकायत करूं जबकि वो तुझसे पोशीदा नहीं है, या किस तरह अपनी ज़बान से इनकी तशरीह करूं जबकि वो तेरी तरफ से और तुझ पर आया हैं, या क्यों कर मेरी आरजुएं नाकाम रहेंगी जबकि ये तेरे जनाब में पेश की जा चुकी हैं, या क्यों कर मेरे हालात बेहतर ना होंगे जबकि मैं तेरी वजह से कायम हूँ। मेरे अल्लाह, तेरा कितना लुत्फ़ है मुझ पर जबकि मैं बड़ा ही नादान हूँ, और तू किस कदर मेहरबान है मुझ पर जबकि मैं ख़ताकार हूँ। मेरे अल्लाह, तू कितना नज़दीक है मुझसे जबकि मैं तुझसे बहुत दूर हूँ, और कितना मेहरबान है तू मुझ पर, किसने मुझे तुझसे हटा दिया है। मेरे अल्लाह, दुनिया के हालात की तब्दीलियों और तरीक़ों के तग़य्युरात के ज़रिए मैं जान गया कि तेरी मुराद ये है कि तू हर चीज़ से मुझे अपनी शनासाई कराए ताकि मैं किसी चीज़ के ज़िम्न में तेरे कुदरत से नावाकिफ़ न रहूं। मेरे अल्लाह, जब मेरी पस्ती मुझे गुम कर देती है तो तेरा करम मुझे गोया कर देता है। जब भी मेरे बुरे औसाफ मुझे मायूस करते हैं तेरे एहसान मुझे हौसला देते हैं। मेरे अल्लाह, जिस शख्स की खूबियाँ भी बुराइयाँ हों तो उसकी बुराइयाँ क्यों ना बुराइयाँ शुमार की जाएंगी, और जिस शख्स की हकीकत ही महज खोखली बातें हों तो उसकी खाली खुली बातें क्यों ना महज बातें तसव्वुर की जाएंगी। मेरे अल्लाह, तेरा हुक्म जारी है और तेरी मर्ज़ी काहिर व गालिब है कि उनके मुकाबिल बोलने वाला बोल नहीं सकता और ना कोई साहिब हाल कुछ कर सकता है। मेरे अल्लाह, कितनी ही बार मैंने इताअत करते हुए इबादत की शक्ल बनाई है मगर तेरे अदल के खौफ से उस पर मेरा भरोसा न रहा, बल्कि वो तेरे फजल से मेरी बख्शिश का ज़रिया बनी। मेरे अल्लाह, बेशक तू जानता है अगरचे मैं इबादत में मुस्तक़लन मशगूल नहीं हूँ तो भी
تجھ سے میری محبت ہمیشہ راسخ ہے۔ میرے اللہ، کس طرح بندگی کا ارادہ کروں جب کہ تو غالب ہے، اور کیوں کر ارادہ نہ کروں جب کہ تو حکم دیتا ہے۔ میرے اللہ، تیری قدرت کے آثار میں غور کرنا تیرے دیدار سے دوری کا سبب ہے، بس مجھے اپنے حضور حاضر رکھ، تیری سرکار میں پہنچ پاؤں، کیوں کر وہ چیز تیری طرف رہنمائی کر سکتی ہے جو اپنے وجود ہی میں تیری محتاج ہے۔ آیا تیرے غیر کے لیے ایسا ظہور ہے جو تیرے لیے نہیں ہے، یہاں تک کہ وہ تجھے ظاہر کرنے والا بن جائے؟ تو کب غائب تھا کہ کسی ایسے نشان کی حاجت ہو جو تیری دلیل ٹھہرے، اور تو کب دور تھا کہ آثار اور نشان تجھ تک پہنچانے کا ذریعہ و وسیلہ بنے؟ اندھی ہے وہ آنکھ جو تجھ کو اپنا نگہبان نہیں پاتی، اس بندے کا سودا خسارے والا ہے جس کو تو نے اپنی محبت کا حصہ نہیں دیا۔ میرے اللہ، تو نے اپنی قدرت کے آثار پر توجہ کا حکم کیا، بس مجھ کو اپنے نور کے پردوں اور بصیرت کے راستوں کی طرف لے چل تاکہ اس کے ذریعے تیری درگاہ میں آؤں، جس طرح انہی کے ذریعے تیری طرف راہ پائی، انہیں دیکھ کر راز حقیقت کی خبر پاؤں اور ان کے سہارے اپنی ہمت کو بلند کروں۔ بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ میرے اللہ، یہ ہے میری پستی جو تیرے آگے عیاں ہے، اور یہ ہے میری بری حالت جو تجھ سے پوشیدہ نہیں۔ میں تیری بارگاہ میں پہنچنا چاہتا ہوں اور تجھ پر تجھی کو دلیل ٹھہراتا ہوں، بس اپنے نور سے میری اپنی طرف سے رہنمائی کر اور اپنے حضور مجھے سچی بندگی پر قائم رکھ۔ میرے اللہ، مجھے اپنے پوشیدہ علوم میں سے تعلیم دے اور اپنے محکم پردے کے ساتھ میری حفاظت کر۔ میرے اللہ، مجھے اپنے اہل قرب کے حقائق سے بہراور فرما اور ان کی راہ پر ڈال جو تیری طرف کھینچتے چلے آتے ہیں۔ میرے اللہ، اپنے تدبر اور پسند کے ذریعے مجھے میرے تدبر اور پسند سے بے نیاز کر دے اور پریشانی کے عالم میں مجھے ثابت قدم رکھ۔ میرے معبود، مجھے میری نفس کی پستی سے نکال لے، مجھے شک اور شرک سے پاک کر دے۔ اس سے پہلے کہ میں قبر میں جاؤں، تجھ سے مدد چاہتا ہوں، میری مدد فرما۔ تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں، بس مجھے چھوڑ نہ دے۔ تجھ سے مانگتا ہوں، بس نا امید نہ کر۔ تیرے فضل کی آس لگائی ہے، بس مجھے محروم نہ کر۔ تیری بارگاہ سے تعلق جوڑا ہے، بس مجھے دور نہ فرما۔ تیرا دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں، بس مجھے ٹھکرا نہ دے۔ میرے اللہ، تیری رضا پاک ہے، ممکن نہیں اس میں تیری طرف سے نقص آئے۔ پھر کیسے ممکن ہے کہ میں اسے نقص دار کہوں؟ میرے اللہ، تو اپنی ذات میں بے نیاز ہے اس سے کہ تجھے اپنی ذات سے نفع پہنچے، کیوں کر تو مجھ سے بے نیاز نہ ہوگا۔ میرے اللہ، قضا و قدر مجھ کو آرزو مند بناتی ہے اور خواہش نفس مجھے آرزوؤں کا قیدی بنا لیتی ہے، بس تو میرا مددگار بن جانا کہ کامیاب ہو جاؤں، بینا ہو جاؤں اور اپنے فضل سے مجھ کو بے نیاز کر دے تاکہ تیرے ذریعے حاجت سے بے نیاز ہو جاؤں۔ تو وہ ہے جس نے اپنے دوستوں کے دلوں کو نور کی شعاؤں سے روشن کر دیا تو انہوں نے تجھے پہچانا اور تجھے ایک مانا، اور تو وہ ہے جس نے اپنے دوستوں کے دلوں سے غیروں کو دور کر دیا تو وہ سوائے تیرے کسی سے محبت نہیں رکھتے اور تیرے غیر کی پناہ نہیں لیتے۔ جب زمانہ ان کو ہراساں کرے، اس وقت تو ہی ان کا ہمدم ہے، اور تو وہ ہے جس نے ان کی رہنمائی کی۔ جب وہ تیرے نشان و برہان سے دور ہوئے، اس نے کیا پایا جس نے تجھے کھویا، اور اس نے کچھ نہ کھویا جس نے تجھ کو پایا، اور یقیناً ناکام ہوا جو تیری بجائے کسی اور کو پسند کرنے لگا، اور وہ گھاٹے میں پڑا جو سرکشی کے ساتھ تجھ سے پھر گیا۔ کس طرح تیرے غیر سے امید رکھی جا سکتی ہے جبکہ تیرا احسان و کرم رکتا ہی نہیں، اور کیوں کر تیرے غیر سے سوال کیا جا سکتا ہے جبکہ تیرے فضل و احسان کی عادت میں تبدیلی نہیں آتی، اور وہ جو اپنے دوستوں کو الفت کی مٹھاس چکھاتا ہے، بس وہ اس کے حضور تعریفیں کرتے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اے وہ جو اپنے دوستوں کو اپنی ہیبت کا لباس پہناتا ہے تو وہ اس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، بخشش مانگتے ہیں
تو یاد کرنے والوں سے پہلے ان کو یاد رکھنے والا، تو احسان میں ابتدا کرنے والا ہے، عبادت گزاروں کے توجہ کرنے سے پہلے تو عطا میں اضافہ کرنے والا ہے، مانگنے والوں کے مانگنے سے پہلے تو بہت دینے والا ہے، پھر اس میں سے بطور قرض مانگتا ہے جو کچھ تو نے ہمیں دیا ہے۔ میرے اللہ اپنی رحمت سے مجھ کو بلا لے تاکہ میں تیرے حضور پہنچ سکوں، مجھے اپنی طرف کھینچ لے تاکہ تیری بارگاہ میں آ سکوں۔ میرے اللہ بے شک میری آس تجھ سے نہیں ٹوٹے گی، اگرچہ میں تیری نافرمانی کروں، جیسا کہ میرا خوف دور نہ ہوگا اگرچہ میں تیری اطاعت بھی کروں۔ بس زمانے کی سختیوں نے مجھ کو تیری طرف دھکیل دیا اور تیری نوازش کے علم نے تیری بارگاہ میں پہنچا دیا۔ میرے اللہ کیوں کر نا امید ہو جاؤں جبکہ تو میری آرزو ہے، یا کیسے پست ہوں جبکہ میرا بھروسہ تجھ پر ہے۔ میرے اللہ کیسے عزت کا دعویٰ کروں جبکہ اس خواری میں تو نے مجھے یاد کیا، یا کیسے عزت کا دعویٰ کروں میری نسبت تیری طرف ہے۔ میرے اللہ کیوں کر فقیر نہ بنوں کیونکہ تو نے مجھے فقیروں کی صف میں رکھا ہے، یا کیسے میں فقیر بنوں جبکہ تو نے مجھ کو اپنی عطا سے غنی کیا ہوا ہے، اور تو وہ ہے کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ تو نے ہر چیز کو اپنی پہچان کرائی، بس کوئی چیز نہیں جو تجھے پہچانتی نہ ہو، اور تو وہ ہے جس نے ہر چیز کے ذریعے مجھے اپنی معرفت کرائی، بس میں نے تجھے ہر چیز میں عیاں و نمایاں دیکھا، اور تو ہر چیز پر ظاہر و آشکار ہے۔ اے وہ جو اپنی رحمت عامہ کے ساتھ قائم ہے کہ عرش اس کی ذات میں نہا ہو گیا ہے، تو نے اپنی نشانیوں سے دیگر نشانیوں کو مٹا دیا، تو نے اپنے غیروں کو نورانی آسمانوں کے حلقوں میں نابود کر دیا۔ اے وہ جو اپنے عرش کی چلمنوں میں پنہاں ہو گیا، دیکھتی آنکھیں اسے دیکھ نہیں پاتی۔ اے وہ جس نے اپنے نور کامل کا جلوہ دکھایا تو اس کی عظمت قائم و برقرار ہو گئی۔ کیوں کر پوشیدہ ہے تو جبکہ آشکار ہے، یا کیسے تو پنہاں ہے جبکہ تو نگہبان ہے اور حاضر ہے۔ بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور اللہ کے لیے حمد ہے جو یکتا ہے۔ بہرحال سامعین، جس کو خدا توفیق عطا فرمائے اور وہ آج کے دن عرفات میں موجود ہو تو اس کے لیے آج کے دن کے بہت سے اعمال اور دعائیں ہیں، لیکن آج کے دن کی اہم ترین دعا دعائے عرفہ ہے۔ دعا و مناجات کے لحاظ سے آج کا دن پورے سال کے دنوں میں ایک خاص امتیاز رکھتا ہے، بس اس روز اپنے زندہ و مردہ مومن بھائیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کرنا چاہیے۔ آج کے دن کے آخری حصے میں یہ دعا پڑھے: اے اللہ بے شک میرے گناہ تجھے نقصان نہیں دیتے، اور یقیناً مجھ کو بخش دینے سے تیری عطا میں ہرگز کوئی کمی نہیں آتی، بس مجھے عطا کر کہ اس سے تجھے کمی نہیں آتی، اور مجھے بخش دے کہ اس میں تیرا نقصان نہیں ہے۔ اے اللہ مجھے اپنی بھلائی سے محروم نہ کر اس برائی کی وجہ سے جو میں نے کی، بس اگر تو نے اس رنج اور تکلیف میں مجھ پر رحم نہیں کیا تو مجھے اس شخص جیسے اجر سے محروم نہ فرمانا جس نے سختی پر سختی جھیلی ہو۔ سامعین کرام، اسی حصے میں ہم چند ان مقامات کا ذکر کریں گے جو کہ اس باب میں اس دعائے عرفہ کے بعد مندرجہ ذیل ہیں۔ باب سدرہ امام حسین علیہ السلام کے حرم کے دروازوں میں سے ایک دروازے کا نام ہے۔ یہ دروازہ صحن کے شمال کی جانب کافی دور ہے، اور سابقہ زمانے میں یہاں ایک بیری سدر کا درخت ہوا کرتا تھا۔ زائرین نے اس درخت کی وجہ سے خود ہی اس دروازے کا نام باب سدرہ رکھ دیا تھا، جو آج تک باقی ہے۔ ایک زمانے تک یہی درخت قبر امام حسین دور سے دیکھنے والوں کے لیے ایک نشانی تھا۔ نخل مریم سلام اللہ علیہا، جناب مریم سلام اللہ علیہا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت قریب ہوئی اور درد ذہ ہوا تو آپ نے بیت المقدس میں داخل ہو کر دعا مانگنا چاہی۔ آواز قدرت آئی: اے مریم، یہ زچہ خانہ نہیں ہے، کھجوروں کے باغ کی طرف چلی جاؤ اور وہاں سے ایک کھجور کے درخت کو ہلاؤ تو جو کھجوریں گریں انہیں کھاؤ۔ بیان کیا جاتا ہے کہ جناب مریم
सलाम अलैहा बाइजाज़ खुदा करबला की सरजमीन में पहुंची और वहां मौजूद खजूर के दरख्त को हिलाया और इससे गिरने वाली खजूरें खाईं। एक ज़माने तक सरजमीन करबला में खजूर का एक दरख्त हुआ करता था और लोगों में मशहूर था कि ये वो दरख्त है जिससे जनाब मरियम सलाम अलैहा ने खजूरें खाई थीं। मुकाम शेर फ़िज़ा हरमैन के दरमियान बाज़ार में एक मुकाम के बारे में मशहूर है कि ये वो मुकाम है कि जहाँ हज़रत फ़िज़ा के बुलाने पर आकर एक शेर बैठ गया था और इसने लाश मुबारक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हिफाजत की थी। रिवायत में है कि इस शेर का नाम हारिस था। इस वाक़े की तरफ उसूल काफ़ी की जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 564 हदीस नंबर 8 में वजाहत मौजूद है। याद रहे कि ये रिवायत किसी मासूम की तरफ मंसूब नहीं है और ज़ईफ़ भी है। इसके बाद बयान है ख़याम हुसैनी का। 2 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का काफ़िला करबला में पहुंचा और नहर फुरात के किनारे ख़याम नस्ब कर दिए गए, जो 5 मुहर्रम को वहां से हटवा दिए गए। आज तक इस जगह को मुकाम ख़याम हुसैनी के नाम से याद किया जाता है। मोमिनीन को चाहिए कि इस जगह भी ज़रूर जाएं और इमाम की इस मज़लूमियत को याद किया करें। इस तरह इस जगह भी ज़रूर हाज़िरी दिया करें जहां इमाम के हुक्म से 10 मुहर्रम तक ख़ेमे नस्ब रहे और फिर इन्हें जला दिया गया। यही वो जगह है कि जहां इमाम अपने असहाब अंसार की लाशों को लाते थे और यही वो जगह है जहां बीबियों को कैदी बनाया गया। याद रहे कि यही वो जगह है जहां 11वीं की रात को बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा एक जली हुई लकड़ी को हाथ में लिए सारी रात पहरा देती रही। यही वो जगह है कि जहां इतने मसाइब पढ़ने के बावजूद रात को बीबी ने नमाज शब पढ़ी थी। यही वो क़याम थे कि जब जल रहे थे तो बीबी ज़माने के इमाम को सहारा दिए हुए जलते खेमे से बाहर ला रही थी। मोमिनीन किराम, जब इस जगह हाजिरी दे तो खुदा इन तमाम तर मसाइब को जहन में रखते हुए वहाँ हाजिर हों और चेहरे पर हुज़्न व मलाल हो और आँखों से आंसू बह रहे हों। नहर फुरात, इस नहर की लंबाई तकरीबन 2900 किलोमीटर है और तुर्की के मशरक़ी हिस्से से शुरू होती है और इराक़ और शाम से गुज़रती है। बाज़ रिवायात के मुताबिक फुरात एक मुक़द्दस और बाफ़ज़ीलत नहर है जिसमें बहिश्त का पानी गिरता है और अगर नौमौलूद बच्चे के मुंह में आब फुरात डाला जाए तो इसके दिल में मोहब्बत अहले बैत आ जाती है। हदीस में है कि फुरात हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का हक़ मेहर था। मुस्तहिब है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से पहले नहर फुरात के पानी से गुस्ल किया जाए क्योंकि गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया है और आब फुरात पीना भी अच्छा है। हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़तह के साल इमाम ज़माना अजलल्लाहु फ़रजहु शरीफ के क़याम के वक्त आब फुरात ज़्यादा हो जाएगा और कूफे के गली कूचों में बहने लगेगा। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, इसके बाद बयान है मुख्तसर आमाल बराए हरम मुत्तहर हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम। आइए शुरू करते हैं। इसमें कुछ फ़हरिस्त दी गई है जिसमें के 7 आमाल बताए जाते हैं, जिसमें पहला है आदाब हरम का ख्याल कीजिए। नंबर 2 रकत नमाज नफल अदा कीजिए क़ुर्बतन इल्लाह। नंबर 3 100 मरतबा दरूद पढ़कर मादर अब्बास उम्मुल बनीन को बख्श दें। नंबर 4 एक तस्बीह या अल्लाह बेहक़ अबिल गौस अदरिकनी की करें और फिर दुआ मांगें, इंशाअल्लाह मुश्किल हल हो जाएगी। नंबर 5 अगर आँख में दर्द हो तो इस पर 19 मरतबा या हय्यो का विर्द किया जाए तो शिफायाबी हासिल होगी। नंबर 6 अल्लाह ताला की बारगाह में मंदरज ज़ैल जुमले को 133 मरतबा विर्द करके हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के वसीला दुआ कीजिए, जो कि लिखा है ये कुछ जुमला इस तरीक़े से अरबी में, ये मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ। या काशिफुल करबे अनवजहिल हुसैन इक्शिफ करबी बेहक़ अखिल हुसैन। और नंबर 7 है ज़ियारत उम्मुल बनीन की तिलावत कीजिए। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, अब बयान है हज़रत अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का।
ابو حمزہ سمالی سے روایت ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا، جب تم عباس ابن امیر المومنین علیہ السلام کی قبر مبارک کی زیارت کا ارادہ کرو کہ جو دریائے فرات کے کنارے جو حرم حسینی کے مقابل واقع ہے، تو آپ کے روضہ پاک کے دروازے پر کھڑے ہو کر یوں کہو: سلام ہو خدا کا اور سلام ہو اس کے مقرب فرشتوں کا، اس کے بھیجے ہوئے نبیوں کا، اس کے نیک بندوں کا اور تمام شہیدوں اور صدیقوں کا سلام ہو اور بہترین رحمتیں ہوں ہر صبح اور ہر شام آپ پر۔ اے امیر المومنین کے نور و چشم، میں گواہی دیتا ہوں آپ کی اس اطاعت، تائید، وفاداری اور خیر خواہی پر جو آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین سے کی ہے، کہ جو نیک، اصل، نواسے، صاحب علم، رہبر، تبلیغ کرنے والے، قائم مقام اور وہ ستم دیدہ ہیں جن کو تنگ کیا گیا۔ بس خدا جزا دے آپ کو اپنے رسول کی طرف سے، امیر المومنین کی طرف سے اور حسن و حسین کی طرف سے ان سب پر خدا کی رحمتیں ہوں۔ آپ کو بہترین جزا دے کہ آپ نے صبر کیا، خیر خواہی کی اور مدد و نصرت کی۔ کیا ہی اچھا ہے آپ کا انجام۔ خدا لعنت کرے آپ کے قاتل پر، خدا لعنت کرے اس پر جس نے آپ کا حق نہ پہچانا اور آپ کی بے احترامی کی۔ خدا لعنت کرے اس پر جو آپ کے اور فرات کے پانی کے درمیان رکاوٹ بنا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ مظلومی میں قتل ہوئے اور خدا آپ کو وہ جزا دے گا جس کا آپ لوگوں سے وعدہ کیا۔ میں آپ کے ہاں آیا ہوں، اے امیر المومنین کے فرزند، آپ کا مہمان ہوں۔ میرا دل آپ کے حوالے اور تابع ہے اور میں آپ کا پیروکار ہوں، آپ کی نصرت پر آمادہ ہوں، یہاں تک کہ خدا فیصلہ کرے اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ آپ کے ساتھ ہوں، آپ کے ساتھ، نہ کہ آپ کے دشمن کے ساتھ۔ بے شک میں آپ پر اور آپ کے واپس آنے پر ایمان رکھتا ہوں اور آپ کے مخالف اور آپ کے قاتل سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ خدا قتل کرے اس گروہ کو جس نے ہاتھ اور زبان سے آپ کے ساتھ جنگ کی۔ پھر روضہ مبارک کے اندر داخل ہو جائے، خود کو قبر شریف سے تصور میں لپٹائے اور کہے: سلام ہو آپ پر کہ آپ خدا کے پارسا بندے ہیں، آپ اللہ کے اطاعت گزار ہیں، اس کے رسول کے اور امیر المومنین کے اور حسن و حسین کے۔ خدا ان پر رحمت کرے اور درود بھیجے۔ آپ پر سلام ہو اور خدا کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں ہوں، اس کی بخشش اور خوشنودی حاصل ہو، آپ کی روح اور بدن پر رحمت ہو۔ میں گواہی دیتا ہوں اور خدا کو گواہ بناتا ہوں کہ آپ نے اس مقصد کے لیے جان دی جس کے لیے شہدائے بدر اور خدا کی راہ میں جہاد کرنے والے مجاہدوں نے جانیں دی۔ وہ اس کے دشمنوں سے لڑنے میں مخلص، اس کے حامیوں کی مدد کرنے میں آگے اور اس کے دوستوں کا دفاع کرتے تھے۔ بس خدا نے آپ کو جزا دے، بہترین جزا، بہت زیادہ جزا، فراواں تر جزا اور کامل تر جزا جو اس شخص کو دی جس نے اس کی بیعت کا حق ادا کیا، اس کے بلانے پر حاضر ہوا اور اس کے صاحبان امر کی اطاعت کی۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے دلی طور پر پوری طرح خیر خواہی کی اور اس میں اپنی انتہائی کوشش سے کام لیا، لہٰذا خدا نے آپ کو شہیدوں میں جگہ دی، آپ کی روح کو خوشبختوں کی روح کے ساتھ رکھا اور آپ کو اپنی جنت میں سب سے بڑا محل عطا کیا، اور بلند تر بالا خانہ نیز اس نے مقام علیین میں آپ کو شہرت بخشی، اور میدان حشر میں آپ کو نبیوں، صدیقوں، شہیدوں اور نیکوکاروں کے ساتھ رکھے گا، اور وہ لوگ کیسے اچھے ساتھی ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے نہ ہمت ہاری نہ پیٹھ دکھائی، اور بے شک آپ اپنے عمل کا شعور رکھتے ہوئے گامزن رہے، اس میں نیکوکاروں کی پیروی اور نبیوں کی پیروی کر رہے تھے۔ بس خدا ہمیں آپ کے ساتھ اور اپنے رسول اور اپنے ولیوں کے ساتھ جمع کرے۔ اہل حق کی منزلوں میں یقیناً وہ سب سے زیادہ رحم والا ہے۔ حرم مبارک میں داخل ہو کر خود کو قبر شریف سے تصور میں لپٹائے اور قبلے کی طرف منہ کر کے کہے: آپ پر سلام ہو اے بندہ نیک و پرہیزگار،
साहिब सिद्क और फिदाकार, मैं गवाही देता हूँ कि आप खुदा पर ईमान रखते थे। आपने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद का साथ दिया, लोगों को राह खुदा की तरफ बुलाया और आपने हमदर्दी में जान कुर्बान कर दी। बस आप पर खुदा की तरफ से बेहतरीन रहमत और सलाम हो। बुजुर्ग उलमा का इरशाद है कि ये ज़ियारत पढ़ने के बाद ज़रिए मुक़द्दस के सिरहाने जाकर 2 रकत नमाज बजा लाए और इसके बाद वहाँ मज़ीद जिस कदर चाहे नमाज अदा करे और दुआएं मांगे और बाद नमाज ये कहे, ए माबूद, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर रहमत नाजिल कर और इस इज़्ज़ो शरफ वाले मकाम और मोहतरम ज़ियारतगाह में अब मेरा कोई गुनाह न रहने दे कि तूने उसे न बख्श दिया हो, कोई अंदेशा ना हो कि उसे दूर ना कर दिया हो, कोई बीमारी ना हो कि इससे सेहत याब ना कर दिया जाए, कोई ऐब ना हो कि उसे ढांप ना लिया हो, कोई रिस्क ना हो कि तूने उसे बढ़ा ना दिया हो, कोई खौफ ना हो उससे कि जिससे तूने अमन ना दिया हो, कोई परेशानी ना हो कि उसे मिटा ना दिया हो, कोई गायब ना हो कि तू उस पर नज़र ना रखे और करीब ना किए हुए हो, और दुनिया व आखिरत की हाजतों में कोई हाजत ना हो कि जिसमें तेरी खुशनुदी ना हो और मेरे लिए मुफीद ना हो, मगर ये कि तू उसे बर लाए, ऐ सबसे बढ़कर रहम करने वाले। फिर ज़रिए पाक की अगर मुमकिन हो तो पैरों वाली सिमत जाए और वहाँ खड़े होकर कहे, आप पर सलाम हो ए अबुल फजल अब्बास फर्जंद अमीरुल मोमिनीन, आप पर सलाम हो ए सरदार औसिया के फर्जंद, सलाम हो आप पर ए उसके फर्जंद जो इस्लाम लाने में उम्मत से अव्वल, ईमान में से उनसे मुक़द्दम, दीन खुदा में उनसे बढ़कर साबित कदम और इस्लाम की उनसे ज़्यादा हिफाजत करने वाले थे। मैं गवाही देता हूँ कि आपने खैर ख्वाही की, खुदा की और उसके रसूल की और अपने बिरादर हुसैन की। बस आप बड़े ही हमदर्द भाई थे। खुदा की लानत हो उस गिरोह पर जिसने आपको कत्ल किया, खुदा की लानत हो उस गिरोह पर जिसने आप पर सितम ढाया, और खुदा की लानत हो उस गिरोह पर जिसने आपकी बेएहतरामी को जायज़ समझा और इस्लाम की हुर्मत को भी पामाल किया। बस वो कैसे साबिर जिहाद करने वाले, हिमायत करने वाले, नुसरत करने वाले और अपने भाई की तरफ से लड़ने वाले अच्छे भाई थे। वो अपने परवरदिगार की फर्माबरदारी पर आमादा उस अमल के शायक जिसके बड़े अजर सवाब और तारीफ़ व तौसीफ़ से दूसरों ने मुंह मोड़ा और महरूम रहे। खुदा आपको उन बुज़ुर्गों के मुकाम पर पहुँचाए, नेमतों भरी जन्नत में। ए माबूद, बेशक मैं तेरे वलियों की ज़ियारत को आया, तेरे यहाँ से मिलने वाले सवाब के शौक़, तेरी तरफ से बख्शिश की उम्मीद और तेरे अजीम एहसान की ख्वाहिश से बस सवाल करता हूँ तुझसे कि मोहम्मद और उनकी आल पर, पाकीज़ा आल पर रहमत फरमा, नेज़ ये कि उनके वास्ते से मेरा रिस्क बढ़ा दे। इलाही आमीन। उनके ज़रिए मेरी ज़िंदगी बरकरार रख, मेरी ये ज़ियारत कबूल कर, मेरी हयात में पाकीज़गी पैदा फरमा। इलाही आमीन। और मुझको इज़्ज़त वालों के मकाम पर पहुँचा दे, मुझे उन लोगों में करार दे जो तेरे दोस्तों के हरम हाय मुक़द्दस की ज़ियारत से फलाह व कामरानी के साथ वापस हुए हैं, जब उनके गुनाहों की बख्शिश वाजिब, उनके ऐब पोशीदा और मुसीबतें दूर कर दी जाती हैं। बेशक तू बचाने वाला और बख्शने वाला है। मोहतरम सामीन किराम, इस हिस्से को हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं और इसके बाद अगले हिस्से में बयान होगा मुख्तसर हयात उम्मुल बनीन अलैहिस्सलाम का। मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में हम तमाम लोगों को जो कि उस वक्त उस मकाम मुक़द्दसा पे आपके साथ मौजूद नहीं हैं, ज़रूर याद रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम।